आइए हम बाइबल मुकद्दस में से पढ़ेंगे आज। मत्ती की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान उसका 7 बाब और उसकी 24 आयत से 25 और 26 आयत 2 आयत को हम तलावत करेंगे। बस जो कोई मेरी ये बातें सुनता और उन पर अमल करता है वो उस अक्लमंद आदमी की मानद ठहरेगा जिसने चट्टान पर अपना घर बनाया और मींह बरसा और पानी चढ़ा और आंधियां चली और उस घर पर टक्करें लगी, लेकिन वो ना गिरा क्योंकि उसकी बुनियाद चट्टान पर डाली गई थी। और जो कोई मेरी ये बातें सुनता है और उन पर अमल नहीं करता वो उस बेवकूफ़ आदमी की मानद ठहरेगा जिसने अपना घर रेत पर बनाया और मींह बरसा और पानी चढ़ा और आंधियां चली और उस घर को सदमा पहुंचा और वो गिर गया और बिल्कुल बर्बाद हो गया। हालेलुया। यीशु मसीह आपके बारे में बयान कर रहे हैं। वो ऐसी तलीमियात दे रहे हैं हमको आसानी से समझने वाली। लोग कहते हैं कि बाइबल मुकद्दस की तलीम हमारी समझ में नहीं आती। इसका मतलब है कि आपकी समझ जो है वो सिकुड़ चुकी है, छोटी हो चुकी है। आप अपनी समझ को खोलें और ध्यान और अपना पूरा ज्ञान, अपना पूरा फोकस इस बात पर लगाएं कि यीशु मसीह किस तरह आपको फरमा रहे हैं, किस घर की बात हो रही है। लोग समझने में अनजान बन जाते हैं। आप जानते हैं कि जब यीशु मसीह ने कहा कि मैं 3 दिन में हैकल ढाऊंगा और फिर बनाऊंगा, तो लोग इस बात से हैरान हुए कि जिस हैकल को बनने में 40 साल लगे, क्या ये यीशु मसीह दोबारा ढाकर उसे दोबारा 3 दिन में बनाएगा। असल में वो अपनी बात कर रहे थे, अपने बदन की बात कर रहे थे कि मेरा बदन फना हो जाएगा, लेकिन तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा, नई हैकल बनेगी, नया बलबला होगा, नया शोर होगा कि यीशु मसीह जी उठा है। वो ये बयान कर रहे थे, लेकिन उन लोगों की समझ में बातें नहीं आ रही थी। यहाँ भी यही फरमाया जा रहा है कि तुम्हारा जो घर है, अगर तुम आस्ता आस्ता ईमान में मजबूत बनोगे तो तुम चट्टान पर बैठोगे। अगर तुम जल्दबाजी करोगे, अपने आप को काली में रखोगे, तो तुम रास्ते में रह जाओगे, गिर जाओगे। रास्तबाजी, ईमानदारी, तहम्बल, नरम मिजाजी, ये चीज़ें आप में होनी चाहिए। ऐसी एबिलिटी आप में होनी चाहिए, तभी आप अपने आप को पार लेकर जाएंगे। आपका फोकस हटना नहीं चाहिए। जब भी आपका फोकस हट गया, आप अपने रास्ते से हट जाएंगे और इब्लीस जो आप पर अटैक करता है वो कामयाब हो जाएगा। आपने हटना नहीं है। इसीलिए उसने फरमाया कि जो चट्टान पर घर बनता है उसकी जो नींव है वो खोदने में टाइम लगता है। क्या ऐसा कभी होता है कि अभी घर ना बना हो आपका और अपना फ्रिज और फर्नीचर बाहर लाकर खड़ा कर दें? लोग आपको बेवकूफ़ कहेंगे कि नहीं? कहेंगे ना कि अभी घर तो बना नहीं है और फ्रिज और फर्नीचर का जब तक घर बनेगा ये कबाड़ा हो जाएगा। ऐसा मेरे जो खुदावंद यीशु मसीह यही फरमा रहे हैं कि अक्ल से काम लो, समझदारी से काम लो, धीरे धीरे मुझ में बढ़ो, मुझ में पुख्ता हो, अपने आप को मजबूत करो। जब तुम अपने आप को मजबूत करोगे तो यकीनन तुम मेरा मकदस हो, तुम मजबूत होकर एक ऐसी चट्टान बन जाओगे। ऐसा चट्टान कौन है? चट्टान यीशु मसीह है और हमने उस चट्टान पर अपने मकदस का घर बनाना है। जब हम उस चट्टान पर घर बनाएंगे तो यकीनन जो तूफान आए, अंधेरियां चलें, जितना मर्जी सैलाब आ जाए, आप कभी गिरेंगे नहीं, आप खड़े रहेंगे। अगर हम बनाएंगे रेत पर, काली में होंगे, यीशु मसीह से हटकर बनाएंगे तो वो रेत है, वो मजबूती नहीं है। यीशु मसीह चट्टान है। अगर आपने वहां फोकस रखा, वहां ईमान रखा, तो आप एक मजबूत घर बना रहे, मजबूत नींव रखी है आपने, तो यकीनन आपका घर भी मजबूत बनेगा। अगर एक आदमी घर बना रहा है, अगर वो उतना पैसा ऊपर खर्च नहीं करता जितनी वो प्राइज मनी नीचे नींवों में खर्च कर देता है, इसका मतलब है कि वो अपनी नींव को मजबूत कर रहा है ताकि जब मैं ऊपर डबल स्टोरी भी बनाऊं तो घर मेरा हिले ना, जो कुछ मर्जी हो, अंधेरियां आए, तूफान आए, मेरा घर जो है वो मजबूत रहे। यही यीशु मसीह फरमा रहे हैं, यही बयान कर रहे हैं। जितना भी आपका टाइम गुजर जाए मसीहत में,
آپ کہیں کہ ہمارا کام نہیں ہو رہا، لیکن ایک دن آئے گا کہ آپ کا کام ہوگا اور ابلیس شرمندہ ہوگا۔ اگر آپ ریت پر گھر بنائیں گے تو ابلیس تو چھوڑ دیں، آپ خود ہمیشہ شرمندہ رہیں گے، کیونکہ آپ کا گھر جو ہے وہ ناکامیاب ہوگا، کیونکہ آپ نے ریت پر بنایا ہے۔ یسوع مسیح چٹان ہے، ہم یسوع مسیح کا مقدس ہے، ہم نے اپنا گھر کہاں بنانا ہے؟ چٹان پر۔ چٹان پر پہلی بات، چٹان اونچی ہوتی ہے، وہاں سیلاب کا پہنچنا ناممکن ہے، وہاں آندھیوں کا پہنچنا ناممکن ہے، وہاں آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ جو ریت پر ہے، ریت کو تو ایسے پانی آئے گا اور بہا کر لے جائے گا اور گھر آپ کا گر جائے گا۔ میرے عزیزو، آج ضرورت ہے کہ ہم اپنے گھر کا فوکس جو ہے وہ چٹان پر رکھیں۔ وہ چٹان جس نے بیابانوں میں اسرائیل کو پانی کے چشمے دیے، وہ چٹان یسوع مسیح ہے، اور وہ آج فرما رہا ہے کہ اپنا گھر مجھ پر بناؤ۔ ہمارا گھر یسوع مسیح ہونا چاہیے۔ جب ہمارے اندر، ہمارے مقدس میں یسوع مسیح ہوگا تو ہم ایک مضبوط ہوں گے، ہم گریں گے نہیں۔ لاکھ ابلیس ٹیگ کرے، طوفان کا مطلب ہے کہ ابلیس آپ کو ٹیگ کرتا ہے، وہ آپ کے ذہن کو کنفیوز کرتا ہے ہر اس بات سے جو آپ صحیح طریقے سے سوچتے ہیں، اچھی ریتی سے سوچتے ہیں، اس کے لیے وہ ٹیگ کرتا ہے۔ میرے دوستوں، میرا ایمان ہے کہ جتنے کرسچن لوگ جتنے بھی اس ویڈیو کو دیکھیں گے وہ یقیناً یہ چاہیں گے کہ ہمارا جو گھر ہے وہ چٹان پر ہو، اور ڈبل سٹوری ہو، ٹرپل سٹوری بھی ہو، تو وہ گرے نہیں۔ ہم ایسا گھر ہر انسان بنانا چاہتا ہے۔ اگر آپ روحانی گھر نئے یروشلم کے لیے بنانا چاہتے ہیں تو وہ چٹان یسوع مسیح ہے، آپ اس پر فوکس رکھیں، وہاں اپنی نیو کو ڈالیں۔ اور نیو کیسے ڈلے گی؟ اب یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ نیو کیسے ڈلے گی۔ نیو جو نی ہے آپ کی، وہ ایمانداری سے ڈلے گی، ایمان ہی کے سبب سے۔ اگر ہم عبرانیوں کا خط پڑھتے ہیں، اس کا 8 باب اور اس کی 11 آیت، تو وہاں لکھا ہے کہ ایمان، 11 باب اور اس کی 8 آیت، کہ ایمان ہی کے سبب سے ابراہم بلایا گیا اور اس ملک کو، یعنی آپ کا ایمان پورا اور مضبوط ہونا چاہیے کہ آپ جب گھر بنائیں تو ایمان کے ساتھ بنائیں کہ میں جس چٹان پر گھر بنا رہا ہوں یہاں کوئی خطرہ نہیں ہے، خطرے کی بات نہیں ہے، میرا گھر جو ہے ہمیشہ سیف رہے گا، زخمی ہاتھوں میں مضبوط رہے گا، یعنی یسوع مسیح کے ہاتھوں میں۔ جب ہم ایسی سوچ رکھیں گے، ایسا ویژن رکھیں گے، تو یقیناً ہمارا گھر گرے گا نہیں۔ بے شک ہمارا یہ خیمے کا گھر گرایا جائے گا، لیکن جو آسمانی یروشلم کے گھر ہیں، جہاں یسوع مسیح آپ کے لیے مکان تیار کر رہا ہے، وہ آپ کے لیے ہمیشہ کے لیے ہوں گے۔ یہاں تیاری کریں وہاں جانے کی، اس کی آمد سالی نزدیک ہے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے، اور جاتے جاتے ہم یہی بات کہیں گے کہ جتنے نیو ویور ہماری ویڈیو کو واچ کرتے ہیں، اگر آپ ایسی ویڈیو اور دیکھنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ ہم کلام اقدس کی کوئی ویڈیو مس نہ کریں، تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا کریں اور گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیا کریں، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچ سکے، اور جب آپ خدا کی کلام اقدس کو سنیں تو بلیسنگ اور برکت پائیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔